नेतन्याहू की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और इसराइल में फौजी बगावत की तैयारी हो रही है। नेतन्याहू को इस बात का लगातार डर सता रहा है कि पिछले 9 महीना में जिस तरह उन्होंने गज़ा पट्टी में जेनोसाइड क्या है, कत्ले आम क्या है, पूरे गज़ा पट्टी को मलबा में तब्दील कर दिया है, इसके बावजूद एक भी महाज पर इसराइल को कामयाबी नहीं मिल सकी और इसका सीधा सीधा जिम्मेदार नेतन्याहू को ठहराया जा रहा है। अब नेतन्याहू की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि जो इसराइल की सेना है वो फौजी बगावत की तैयारी कर रही है, बहाना बनाकर हमको इक़्तिदार से हटाया जा रहा है। इसराइल की जो सेना है अपनी नाकामी पर पर्दा डालने के बजाय हम पर इल्ज़ाम लगाना चाहती है और हमको हटाने की तैयारी की जा रही है। ये बात डायरेक्ट नेतन्याहू तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन ये इनके बेटे हैं, ये बार बार ये बातें कह रहे हैं। इसी तरह इनकी बीवी है सारा नेतन्याहू, इनकी तरफ से बातें बार बार की जा रही है और ये तीनों मिलके कह रहे हैं कि नेतन्याहू को हटाने के लिए, तख्ता पलटने के लिए पूरी प्लानिंग हो चुकी है। दरअसल इसराइल में चल क्या रहा है पहले उसको समझिए। और ये सारी खबरें इसराइल की मीडिया की तरफ से आई है, कोई अल जज़ीरा ने इसको अपनी तरफ से ब्रेक नहीं किया है। अल जज़ीरा ने इसराइल की मीडिया की बुनियाद पर इस खबर को शाया किया है। दरअसल गज़ा पट्टी में लड़ाई को 9 महीना हो चुके हैं और इस 9 महीना में 10,000 से ज़्यादा इसराइली सेना मारी जा चुकी है या बुरी तरह वो ज़ख्मी है, नफ्सियाती मरीज़ हो चुकी है। इसराइल की मैशत का बहुत बड़ा नुकसान हो गया। दुनिया भर के कई मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने इजराइल से अपने एम्बेसडर को वापस बुला लिया है। ऐसे भी दुनिया के बहुत कम मुल्कों ने इजराइल को अभी तक एज ए स्टेट तस्लीम कर रखा है। इसके अलावा एक और बड़ी प्रॉब्लम यह है कि फ़लस्तीन को यूरोप और वेस्ट के बहुत सारे मुल्कों ने अभी तक एज ए स्टेट तस्लीम नहीं किया था, लेकिन धीरे धीरे बड़ी तादाद में यूरोप और वेस्ट के ममालिक अब फ़लस्तीन को स्टेट के तौर पर तस्लीम कर रहे हैं और आलमी सतह पर यह इसराइल का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। इसराइल इससे पीछे जाता जा रहा है। उसने जो सिफारती सतह पर नुकसान पहुंचाने की कोशिश थी उसमें कामयाबी नहीं मिल सकी। इसके अलावा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से भी फ़लस्तीन के हक में फैसला आया। इसराइल को जंगी मुजरिम करार दिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा की हर रेजोल्यूशन और करारदाद में फ़लस्तीन को ही हक पर बताया जा रहा है और इसराइल को जंगी मुजरिम करार दिया जा रहा है। अमेरिका जो लगातार सपोर्ट करता रहा है और अभी तक सपोर्ट कर रहा है, इसके बावजूद अमेरिका में चुनाव को देखते हुए जो बाइडन ने हथियारों की सप्लाई में कुछ कमी की है या फिर दूसरे रास्ते से वो इजराइल को हथियार फराहम कर रहा है, तो इन सब चीज़ों ने बिन्यामिन नेतन्याहू को अपने देश में ही तनहा कर दिया है। फौज के साथ इख्तलाफात लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इनकी काबीना से कई लोगों ने रिज़ाइन कर दिया है। फौज के कई जो सीनियर ऑफिसर है उन्होंने खुलेआम इसके खिलाफ बयान दिया है। यहाँ तक कि जो डिफेंस मिनिस्टर है उन्होंने भी इसके खिलाफ बयान दिया। पिछले दिनों फौज के जो स्पोक पर्सन है डेनियल हागरी, उनका वाज़ेह स्टेटमेंट सामने आया था कि हमास को ख़त्म करने का जो ख्वाब है ये कभी भी पूरा नहीं हो सकता है। इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू का शुरू से प्लान ये है, क्योंकि या जो कह लीजिए इन्होंने जो गज़ा पट्टी पर हमला किया था तो अपना 3 हदफ तय किया था। पहला हदफ ये था कि जितने इजराइलियों को हमास ने यरगमाली बनाया है उन सब को रिहा कराना है, हमास से बातचीत के बगैर, कोई डील के बगैर। दूसरी शर्त ये थी या दूसरा इनका हदफ ये था कि हमास के अंदर जो जंग लड़ने की सलाहियत है, उनके पास जो फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उन सबको ख़त्म कर देना है ताकि मुस्तक़बिल में हमास नाम की कोई भी तहरीक बाकी न रह सके। आइंदा कोई भी फ़लस्तीनी इजराइल पर हमला करने की, अपने देश को आज़ाद कराने की फ़िक्र ना कर सके। और तीसरा मनसूबा यह था कि गज़ा पट्टी को फ़लस्तीनियों से खाली करा देना है, वहाँ इजरायली सेना होगी और जिस तरह दूसरे इलाके फ़लस्तीन के इजराइल के कब्ज़ा में जा चुके हैं, उस पर अब इजराइल बना हुआ है जैसे अस्कलान और दूसरा एरिया, वैसा ही गज़ा पट्टी भी मुस्तकिल तौर पर इजराइल का हिस्सा बन जाए और जो यहाँ की आबादी है गज़ा पट्टी की फ़लस्तीनियों की 2 मिलियन से ज़्यादा, उन सब को सेनाई के इलाक़े में, उर्दन में या मिस्र में ढकेल दिया जाए, वो लोग हिजरत करने पर मजबूर हो जाए, यहाँ न रह सके। ये 3 हदफ था इसराइल का और इसराइल को एक भी हदफ में कामयाबी नहीं मिल सकी। और अब इजरायली सेना कह रही है कि हमें वहाँ से वापस बुलाओ, हम नहीं रह सकते, हम लगातार मर रहे हैं, हमारा नुकसान हो रहा है, हम परेशान हो रहे हैं। इसराइल ये बात सुनने को तैयार नहीं है। तो अब इजरायली सेना के खिलाफ ही एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया बिन्यामिन नेतन्याहू की फैमिली ने। और सबसे पहले ये जो इनका बेटा है यायर, इसने एक बयान दिया था और क्या कहा था इसने, वो मैं आपको बता रहा हूँ। इसने कहा कि इसराइली फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ हरत्सी हेल्फी, इसी तरह फ़ौजी इंटेलिजेंस के सरबरा एहरान हलीफ़ा और जनरल इंटेलिजेंस के चीफ रोनीन यार इसराइल के बारे इन सब का नाम लेते हुए इसने कहा कि ये सब इसराइल के बारे में मालूमात छुपा रहे हैं, मेरे वालिद को सही इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं कि गज़ा पट्टी की सही सूरत हाल क्या है, हमास की सूरत हाल क्या है।
تو کیا یہ سب غداری نہیں ہے کہ فوج کے اتنے بڑے بڑے ذمہ داران، انٹیلیجنس کے سربراہان سرکار کو، حکومت کو مکمل معلومات نہیں دے رہے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ غداری ہے، تختہ پلٹنے کی کوشش ہے۔ نتن یاہو کے بیٹے کے بعد نتن یاہو کی بیوی سارہ نتن یاہو نے بھی اسی طرح کا دعویٰ کیا ہے، اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ میرے شوہر کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، فوجی بغاوت کی پلاننگ ہو رہی ہے۔ یہ سارہ نتن یاہو ہے اور یہ نتن یاہو یہ ان کی بیوی ہے، انہوں نے بھی ایک پروگرام میں باضابطہ فوج کے درمیان اسی طرح کا دعویٰ کیا۔ اسرائیل کے اخبارات میں یہ خبریں سامنے آئی ہے۔ بعد میں نتن یاہو کے جو اسپوک پرسن ہیں انہوں نے ان کے بیان کی تردید کی، لیکن جو فوجی کرنل ہے، جو خواتین ہیں، ان میں سے کئی کا بیان سامنے آیا ہے۔ ایک ایسی اسرائیل کے فوجی کرنل ہے جس کا بیٹا اس جنگ میں مارا گیا ہے، اس نے بھی کہا کہ سارہ نتن یاہو نے اسی طرح کا بیان دیا تھا کہ میرے شوہر کو ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے، فوج تختہ پلٹنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اور اب سارہ کا یہ کہنا ہے کہ 7 اکتوبر کو حماس نے جس طرح غزہ پٹی پر حملہ کیا، 40 کلومیٹر کے علاقے کا کنٹرول حاصل کر لیا، 1200 سے زیادہ اسرائیلی مارے گئے، 250 سے زیادہ کو فلسطینیوں نے یرغمالی بنا لیا۔ اسرائیل کا جو دعویٰ تھا کہ سب سے مضبوط سیکورٹی اس کی ہے، سب سے اہم ترین انٹیلیجنس اس کے پاس ہے، اس کے ہاں کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، اس نے جو سرحد پر بار لگایا ہے اس کو کوئی عبور کر کے ادھر سے ادھر نہیں آ سکتا، وہاں بھی چونٹی آ جاتی ہے تو اس کا سینسر اس کو بتا دیتا ہے۔ یہ سب دعویٰ اسرائیل کا کھوکھلا ثابت ہو گیا۔ اب اس کا ذمہ دار نتن یاہو کو مانا جا رہا ہے، نتن یاہو اس کے لیے اسرائیل کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں۔ اب نتن یاہو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسرائیلی سینا ہے، جو اسرائیل کی انٹیلیجنس ہے، جو موساد ہے، جو شنبیٹ ہے، وہ سب اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے ہم کو مجرم بتانا چاہتی ہے، ہم پر الزام لگا رہی ہے اور ہمیں تختہ سے الٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نتن یاہو نے بھی پچھلے دنوں ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ میرے بیٹے یائر اور میری بیوی سارہ کی جان کو خطرہ لاحق ہے، ان کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور ان کی بیوی اور ان کے بیٹے کو اگر خطرہ لاحق ہے تو کس سے خطرہ ہے؟ حماس کے لڑاکوں سے نہیں، بلکہ خود ان کے اپنے ملک میں جو افراتفری چل رہی ہے، ان کے ملک کی جو فوج ہے اس سے خطرہ لاحق ہے۔ اور جو احتجاج ہے، پروٹیسٹ ہے، تو لگاتار ہوتا ہی جا رہا ہے، رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ تل ابیب میں یا جہاں ان کا گھر ہے بنیامین نتن یاہو کا، اس کے باہر پروٹیسٹ بڑھتا جا رہا ہے۔ مانگ کی جا رہی ہے کہ تم نے 9 مہینہ کا وقت لگا دیا، ابھی تک تم ایک بھی محاذ پر جنگ نہیں جیت سکے، تم نے کتنے حماس کے لڑاکوں کو مارا ہے اس کی بھی اب تک کوئی ڈیٹیلز تمہارے پاس نہیں ہے۔ دراصل سچائی یہ ہے کہ بنیامین نتن یاہو نے اپنی سینا کے ذریعے غزہ پٹی میں عام فلسطینیوں کا قتل عام کیا ہے، جینوسائیڈ کیا ہے، حماس کے فوجی انفراسٹرکچر کو ختم کرنے کا جو ان کا سپنا ہے وہ 10% بھی پورا نہیں ہو سکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک حماس کے لڑاکے پوری قوت کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، اور جب اسرائیل کی سینا حماس کا مقابلہ کرنے میں ناکام ہو جاتی ہے تو عام فلسطینیوں پر حملہ کرتی ہے۔ یونائٹڈ نیشن کے اسکول پر انہوں نے حملہ کیا، ریڈ کرسنٹ کی ٹیم پر حملہ کیا، انٹرنیشنل آرگنائزیشن پر حملہ کیا، مسجد پر، چرچ پر، عیدگاہ پر، اور اس طرح کے جتنے ادارے ہیں سب پر اس نے حملہ کیا۔ ایک بھی ثبوت یہ پیش نہیں کر سکے جہاں انہوں نے واقعی میں حماس کے لڑاکوں کو مارا ہو، اگر کہیں مارا بھی ہے تو غزہ پٹی کے باہر انہوں نے قتل کیا ہے۔ تو یہ پوری سچائی ہے فلسطین کی، اور اس وقت بغاوت کی خبر آ رہی ہے، بیوی اور بیٹا نے اس کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا سچ میں نتن یاہو کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، نتن یاہو کو پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جائے گا، اور ایسا ہوگا کیونکہ جو کوئی بھی جرم کرتا ہے، قتل عام کرتا ہے، بے گناہوں کو مارتا ہے، اس کا ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو اس کو وہاں سے سزا ملتی ہے، اس کا وہاں پر عبرتناک انجام ہوتا ہے جہاں کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ ہٹلر کو دنیا جانتی ہے کہ اس نے یہودیوں کا سب سے زیادہ قتل عام کیا، چن چن کر ہٹلر نے یہودیوں کو مارا تھا، لیکن اسی ہٹلر کا جرمنی میں عبرتناک انجام ہوا، اور آج جرمنی میں ہٹلر کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ اس جرمنی میں ہٹلر سے نفرت کی جاتی ہے، حالانکہ اپنے ملک کی حفاظت کے لیے، اپنے ملک کی بقا کے لیے اس نے یہودیوں کا قتل عام کیا تھا جرمنی میں۔ اس نتن یاہو کا جو آج کے دور کا ہٹلر ہے، جو مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے، جو فلسطینیوں کا سب سے بڑا قاتل ہے، اس کا بھی انجام اسی جیسا ہونے والا ہے، اور اپنے ملک میں ہی اس کا ہوگا، کیونکہ اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہو سکتا اس کے ساتھ۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیا کچھ اس کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیے گا۔ پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیں۔ ملا ٹائمز کا کام اگر آپ کو پسند آتا ہے تو ہمیں فائنینشلی سپورٹ کیجیے۔ ڈسکرپشن میں تفصیل موجود ہے، اور جوائن کا بٹن دکھ رہا ہوگا، اس پر کلک کر کے ممبرشپ ضرور لے لیجئے۔